बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। आयशा अकरम केस में पुलिस ने जो जदीद टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करते हुए तफ्तीश की है, मैं उस तफ्तीश को आयशा अकरम केस में तफ्तीश को डिस्कस करने जा रहा हूं कि कैसे सैकड़ों लोगों को जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए गिरफ़्तार किया और तफ्तीश में जो हमारी IG पंजाब हैं या पंजाब पुलिस है, उनका जो किरदार है वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। और साथ हम बात करेंगे मुफ्ती शाह नवाज़ अहमद जो कि पीर वधाई मदरसा के मुहतमिम थे और 16 साल बच्ची के साथ ज़्यादती की थी, उसकी आज ज़मानत मंजूर हो गई है और 50,000 मुचलकों की वजह ये ज़मानत मंजूर हुई है। और इस ज़मानत मंजूर होने के बाद पुलिस भी हक्का बक्का रह गई है कि ये हो क्या रहा है, और पुलिस मुलज़म हिरासत में है और पुलिस उसको छोड़ती है नहीं छोड़ती। ये भी एक बड़ा अहम इसमें पेशरफ्त हुई है जो ज़मानत की, उसकी तफसीलात भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि अब पुलिस क्या करने जा रही है और अदालत ने ज़मानत क्यों मंजूर की है, जबकि मेडिकल भी साबित हो गया और ज़्यादती भी साबित हो गई है। 14 अगस्त के रोज़ जो नाखुशगवार वाक़या पेश आया, पुलिस ने 730 मुश्तबा अफराद जो मशकूक अफराद थे उनमें से 400 से ज़ायद लोगों से पूछगछ की, जबकि इनमें से 130 लोगों को गिरफ़्तार किया। नादरा ने 9 अफराद की तस्वीर की शनाख्त की, जबकि पुलिस ने कार्रवाई करते हुए इनके दीगर साथियों को भी पकड़ा है। पुलिस ने इस दौरान सोशल मीडिया पर चलने वाली जो मुख्तलिफ फुटेजेस हैं उसका इस्तेमाल किया है और इस दौरान इन फुटेजेस से मदद ली गई है। जियो जो फाइनेंसिंग की मदद से जो तफ्तीश है वो शुरू की गई है और जियो फेंसिंग की मदद से जो तफ्तीश है उसको आगे बढ़ाया गया है और सोशल मीडिया पर चलने वाली वीडियोस का एनालाइज़ किया गया है और एनालाइज़ करके उसमें से लोगों को गिरफ़्तार किया गया है। पुलिस का ये कहना है कि आम चलने वाले इन वीडियोस की मदद से कुछ ही लोगों की शनाख्त मुमकिन हो पाई थी, मगर हजूम में दर्जनों ऐसे लोग भी थे जिन्होंने खातून से नाज़ेब हरकत की और इसे बेलबास किया। हुकाम की जानिब से ये भी कहा गया कि इन जो नादरा को तफसीलात दी गई थी उसकी मदद से तस्दीक का अमल शुरू हुआ। 730 मुश्तबा अफराद को तफ्तीश के दायरे में लाया गया, जिनमें से 407 लोगों से पूछगछ की और 130 लोगों को गिरफ़्तार किया और उन्हें जेल मुंतकिल किया। पुलिस ने जदीद खतूत पर उस्तवार होकर तफ्तीश जो है वो जदीद खतूत पर उस्तवार करके मुलज़मों को ना सिर्फ गिरफ़्तार किया बल्कि कभी इम्कान है कि वाक़या के मरकज़ी मुलज़मान इन्हीं में शामिल हैं और उनके ख़िलाफ़ जो कार्रवाई है वो आगे बढ़ाई जाएगी। पुलिस का ये कहना है कि हमने जदीद टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करते हुए और वीडियोस का सहारा लेते हुए और जियो फेंसिंग करते हुए और एनालाइज़ करते हुए जो 130 मुलज़मान हैं इस वाक़या के उनको गिरफ़्तार किया है और उनको हम कैफ़रे किरदार तक पहुँचाएँगे और उन्हीं में जो मरकज़ी मुलज़मान हैं वो भी शामिल हैं। दूसरा जो पीर वधाई मदरसे का केस था जिसमें 16 साला बच्ची के साथ ज़्यादती की जाती है और वो बच्ची आकर अदालत दरख्वास्त देती है थाने में, और जब उसका बयान वायरल होता है उसके बाद पुलिस एक्टिव हो जाती है, क्योंकि पुलिस जब तक पब्लिक का प्रेशर नहीं आता, जब तक हुकूमत उसके ऊपर नोटिस ना ले, जब तक IG उसके ऊपर नोटिस ना ले, पुलिस के पास दरख्वास्त जाती है। पुलिस दरख्वास्त को तो कोई चीज़ समझती ही नहीं है। यही वजह है कि उस लड़की ने दरख्वास्त दी लेकिन उस पर कार्रवाई ना हुई और उसके 3-4 दिन बाद जब उसका बयान वायरल हुआ तो फिर पुलिस की दौड़ें लग गईं। अब यहाँ पर यह हुआ कि पीर वधाई मदरसा केस में जो तालबा के साथ ज़्यादती थी, जो मुलज़िम था जो अपने आप को मुफ्ती कहलाते हैं, बदकिस्मती है हमारे मुआशरे की कि हमारे मुआशरे में जो सबसे काबिल इज़्ज़त नाम थे या अलकाब थे, अब वो अलकाब रखते हुए लोग इस तरह के गंदे जराइम में मुलव्वस हैं। और पहले अजीज़ुर रहमान का मामला था, एक जो मुफ्ती कवि है उसकी जो हरकत हैं वो उसने इस लक़ब को और इस ओहदे को, ये बेसिकली एक ओहदा है, उसको जो है वो बदनाम किया और उसकी तौहीन की। और अब ये शाहनवाज़ है, इसने पहले अबूरी ज़मानत करवा ली। जब इसके ख़िलाफ़ FIR दर्ज हुई तो मुलज़िम ने जाके अबूरी ज़मानत करवा ली। अब जब अबूरी ज़मानत हो जाए तो फिर पुलिस उस मुकदमे में गिरफ़्तार नहीं कर सकती और पुलिस उस मुकदमे में उसके ख़िलाफ़ तब तक कार्रवाई नहीं कर सकती जब तक अदालत उसकी ज़मानत खारिज ना करे। पुलिस ने क्या किया कि एक और मुकदमे में पुलिस को धमकियाँ देने का जो मुकदमा था वो एक अलग मुकदमा दर्ज करके मुलज़िम को गिरफ़्तार कर लिया। जब मुलज़िम को गिरफ़्तार किया गया तो 24 घंटों के अंदर अंदर जिस्मानी रिमांड के लिए अदालत में पेश करना होता है, जो मुतलका मजिस्ट्रेट हैं उनके सामने पेश करना होता है और उसके अलावा कोई और चारा नहीं होता। अब हुआ ये है
کہ جب آج جسمانی ریمانڈ کے لیے ملزم کو پیش کیا گیا تو عدالت میں یہ بتایا گیا کہ ملزم کو ہم نے گرفتار کیا ہے، لیکن جو اس میں دفعات تھی وہ بے لیبل تھیں۔ جب بے لیبل دفعات ہوں تو عدالت کے پاس کوئی اور آپشن نہیں رہتی، عدالت نے ملزم کو ہر حال میں ریلیز کرنا ہوتا ہے اور اس کو رہائی دینا ہوتی ہے۔ عدالت نے اس کی ضمانت منظور کر لی۔ اب پولیس والوں نے اس وقت تک اس کو رہا نہیں کیا۔ پولیس نے پہلے اس کو گرفتار کرنا تھا، اس نے پہلے کیس میں مین کیس میں جو ضمانت کروا لی، اور اس کے بعد پولیس نے ایک اور کیس میں اس کو گرفتار کیا، اس میں بھی اس کی پوسٹ ریسٹ بیل ہو گئی۔ اب پولیس نے کیا کیا، یہ جو ضمانت ہے یہ 50,000 روپے کے عوض یہ ضمانت ہوئی، کیونکہ یہ جس کیس میں ضمانت ہوئی ہے یہ بے لیبل جو ہے وہ اوفینسز تھے۔ سول جج نوشین زرتاج ہیں، ان کی عدالت میں لڑکی کا میڈیکل رپورٹ پیش کیا گیا جس میں لڑکی سے زیادتی ثابت ہو گئی ہے۔ عدالت نے تفتیشی ٹیم کو ڈی این اے ٹیسٹ کرانے کے لیے کہ جو اجازت ہے وہ درخواست ہے اس کی اجازت دی ہے اور منظور کرتے ہوئے ڈی این اے کرانے کا حکم دیا۔ ساتھ عدالت نے کہا ہے کہ اس کیس میں جے آئی ٹی بنائی جائے، کیونکہ جس طریقے سے یہ جرم ہوا ہے تو اس میں تفتیش ایسے نہیں ہو سکتی جب تک جے آئی ٹی نہ ہو۔ یہ ایک سنگین جرم ہے جس کی تحقیقات جے آئی ٹی کے ذریعے ہونی چاہیے، اس وجہ سے جے آئی ٹی کا بھی حکم جاری کیا ہے۔ عدالت نے پولیس کی ملزم کو دوبارہ گرفتار کرنے کی جو اجازت دینے کی استدعا ہے اس کو بھی مسترد کر دیا۔ اب پولیس نے کیا کیا کہ ملزم کے خلاف 2 مزید دفعات شامل کر دیں۔ جو مین مرکزی کیس تھا اس میں 224 پاکستان پینل کوڈ اور 212 تے کے تحت جو ہے وہ نئی دفعہ، جب نئی دفعات آ جائیں، ایک اوفینس ہے، ایک مقدمے میں اگر ملزم کے خلاف ایک اوفینس تھا یا ایک دفعہ لگی ہوئی تھی، ملزم نے ضمانت کروا لی، جب نئی دفعات آ جائیں گی تو نئی دفعات کے تحت ملزم کو گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ پولیس نے کیا کیا، نئی دفعات ایڈ کر دیں تاکہ ملزم کی گرفتاری رہے اور ملزم کو رہا نہ کرنا پڑے، اور تاکہ ہم تفتیش کر سکیں اور یہ ملزم بھاگ نہ جائے۔ تو عدالت نے ان کی یہ سزا جو مسترد کر دی کہ جب ملزم نے پہلے عبوری ضمانت کروا لی ہے تو آپ کو انتظار کرنا چاہیے اور آپ اپنی تفتیش مکمل کریں اور ملزم کے خلاف عدالت میں ثبوت دیں تاکہ اس کی ضمانت خارج ہو۔ لیکن پولیس نے اس وقت تک جو ملزم ہے اس کو رہا نہیں کیا۔ جو پولیس ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے گرفتاری شو کروا دی ہے، جو مرکزی کیس ہے اس میں ملزم کی گرفتاری اس وقت تک انٹیکٹ ہے۔ دوسرے کیس میں جو اس کے خلاف تھا پولیس کو دھمکیاں دینے کا، اس میں ملزم کی ضمانت ہوئی ہے، اور جو مرکزی کیس ہے اس میں ہم نے گرفتاری ڈال دی ہے، چاہے ان کو اجازت نہیں بھی ملی، لیکن پولیس جو ہے ان کی طرف سے جو سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے اور باقاعدہ انہوں نے ٹویٹ کر کے اس بات کا اظہار کیا ہے کہ انہوں نے گرفتاری ڈال دی ہے ملزم کی، اور ملزم کے خلاف جو کارروائی ہے وہ آگے بڑھائی جائے گی، اور جے آئی ٹی کی رپورٹ اور ڈی این اے جو ٹیسٹ کروایا جا رہا ہے اس کی روشنی میں یہ کیس آگے چلے گا۔ میں یہ امید کرتا ہوں کہ ہماری عدالتوں کو ان کیسز کو اسپیشل ٹریٹ کرنا ہوگا، ان درندوں کو ریلیف دینا نہیں بنتا، چاہے ہمارے ہاں لاء میں گنجائش ہے، اور جو بھی چلا جائے، چاہے وہ مرڈر کیس کا بھی ملزم ہو، جیسے وہ عدالت میں جائے گا عبوری ضمانت کے لیے تو فی الفور اس کو انٹرم بیل مل جاتی ہے۔ انٹرم بیل سے یہ مراد نہیں ہوتا کہ اس کو پکی ضمانت مل گئی ہے یا اس کی کوئی ضمانت کنفرم ہو گئی ہے، لیکن پھر بھی اگر پولیس ایسے کیسز میں ایکٹیو ہے تو عدالت کو بھی کوئی نہ کوئی راستہ ضرور نکالنا ہوگا تاکہ ان ملزمان کو ریلیف نہ ملے اور یہ کہیں بھاگ نہ جائیں، کہیں بھگوڑے نہ ہو جائیں، مفرور اشتہاری نہ ہو جائیں۔ اب دیکھتے ہیں، اور پھر خطرہ یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ مذہبی فیملیز ہیں، وہ جو لڑکی ہے کیا ان کے گھر والوں کو مینیج کرے، گواہوں کو مینیج کرے، ان کو ڈرائے دھمکائے، پریشرائز کرے، تو یہ ساری چیزیں دیکھنا ہوتی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں اس کیس میں مزید کیا ہوتا ہے، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔